वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको अहम खबर से आगाह करें। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का मामला तय पा गया। पाकिस्तान का फिजिशन मॉडल तस्लीम कर लिया गया। क्रिकेट वेबसाइट ने दावा किया कि चैंपियंस ट्रॉफी पर आईसीसी पाकिस्तान और भारत में मुआहदा हो गया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान चैंपियंस ट्रॉफी पर फार्मूला तय पा गया है। 2027 तक दोनों टीमें एक दूसरे के मुल्क में आईसीसी इवेंट का मैच न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेंगी। क्रिकेट वेबसाइट के मुताबिक आईसीसी ने 2028 विमेन टी20 वर्ल्ड कप की मेजबानी पाकिस्तान को दे दी है। 2028 विमेन टी20 वर्ल्ड कप अगले साइकिल का पहला आईसीसी इवेंट होगा। क्रिकेट वेबसाइट का कहना है कि विमेन टी20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान भारत का फ्यूजन फार्मूला अप्लाई हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक न्यूट्रल वेन्यू का इंतखाब मेजबान बोर्ड करेगा। अब बात करेंगे तरक्की पजीर ममालिक की तंजीम D8 के इजलास की, जिसमें शिरकत के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मिस्र के शाही महल पहुंच चुके हैं। मिस्र के सदर अब्दुल फातह अल सीसी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। तरक्की पजीर ममालिक की तंजीम D8 का 11वां सरबराह इजलास काहिरा में मुनक़िद है, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी खिताब करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस का मौजू नौजवानों पर सरमायाकारी, छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार का फ़रोग़ है। वज़ीर आज़म ने मिस्री सदर के बाद कॉन्फ्रेंस में मौजूद दीगर सरबराहान मुमलिकत से मुसाफा किया। अमेरिका ने पाकिस्तान पर हथियारों के फैलाव और तरसील के इल्जाम में 4 इदारों पर पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया। अमेरिकी महकमे खारजा ने कहा कि इक़दाम बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के खिलाफ है। हथियारों या उनकी तरसील के ज़राए पर कार्रवाई की जाएगी। तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के फैलाव का इल्जाम। अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के 4 इदारों पर पाबंदियां लगा दी। नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स, एफिलिएट्स इंटरनेशनल, अख्तर एंड सन्स प्राइवेट लिमिटेड और रॉक साइड इंटरप्राइज फहरिस्त में शामिल हैं। अमेरिका ने पाबंदियां एग्जीक्यूटिव ऑर्डर EO 133-82 के तहत लगाई। पाबंदियों का शिकार होने वाले इदारों में इस्लामाबाद का नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स और कराची में कायम 3 इदारे अख्तर एंड सन, एफिलिएट्स इंटरनेशनल और रॉक साइड इंटरप्राइज शामिल हैं। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि 4 पाकिस्तानी इदारों ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मदद दी। उन्होंने कहा कि इस मदद में खुसूसी व्हीकल चेसिस की तैयारी भी शामिल है, जो बैलिस्टिक मिसाइलों की लॉन्चिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अमेरिकी तर्जुमान ने कहा कि तबाही फैलाने वाले हथियारों या उनकी तरसील के जराए पर कार्रवाई की जाएगी। बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद देने के इल्जाम में 4 इदारों पर पाबंदियां अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करती हैं। पाकिस्तान ने अमरीकी पाबंदी के इक़दाम को मुतसबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहते हैं, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद खुद मुख्तारी का दिफा करना और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ है। पाकिस्तान का अमेरिका की जानिब से बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद देने के इल्जाम में सख्त रद्द अमल सामने आ गया। पाकिस्तान ने अमेरिकी इक़दाम को मुतासिबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अमेरिकी पाबंदियों पर रद्द अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करना और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ है। अमेरिकी पाबंदियां अमन और सलामती के मकसद से इनहराफ करती हैं। इस तरह की पॉलिसियां खित्ते और इससे बाहर के स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम के लिए खतरनाक मुज़मरात रखती हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया कि स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम पर पाकिस्तानी अवाम की अमानत पर कोई समझौता नहीं हो सकता। निजी तिजारती इदारों पर पाबंदियां आयद करने पर भी अफसोस है। मुमताज जहरा ने कहा कि माजी में भी अमेरिकी तिजारती इदारों पर पाबंदियां बगैर किसी सबूत के महज शुकूक व शुबहात पर मबनी थी। दूसरे ममालिक को जदीद फौजी टेक्नोलॉजी के लिए लाइसेंस की शर्त को खत्म कर दिया गया। इस तरह के दोहरे मयारात, इम्तियाजी तर्ज अमल न सिर्फ अदम फैलाव वाली हुकूमतों की साख को नुकसान पहुंचाते हैं, बल्कि इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को भी खतरे में डालते हैं। दिफाई माहिरीन का कहना है कि अमरीकी पाबंदियों से पाकिस्तान की मिसाइल सलाहियत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। दिफाई तजियाकार सैयद मोहम्मद अली ने कहा कि अमरीका की जानिब से लगाई गई पाबंदियां बहुत अफसोसनाक हैं। हमारा मिसाइल प्रोग्राम हमारे इंजीनियर्स की दिन रात मेहनत का नतीजा है। उनका कहना था कि भारत का कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम बहुत ही नाजुक है। मुरीदके के करीब उनका एक मिसाइल आकर गिर गया था, जिस पर हमारे हमसाय को पूरी दुनिया में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। उनके पास यूरेनियम किसी कबाड़िए के पास बिक रहा होता है।
है। सैयद मोहम्मद अली ने कहा कि हमसाय मुल्क का हदफ सिर्फ पाकिस्तानी नहीं बल्कि अमरीका भी हो सकता है। ये तारीखी बहुत बड़ी गलतियां हैं जो बाइडेन इंतजामिया अपने आखिरी दौर में कर रही है। उम्मीद करते हैं कि ट्रंप इंतजामिया इन गलतियों का अजाला करेगी। ट्रंप इंतजामिया पाबंदियों से मुतल्लिक अपने फैसले पर नजरसानी करेगी। दिफाई तजियाकार राशिद वली का कहना था कि एक गैर मुनसिफाना फैसला है। एटमी अदम फैलाव के जितने भी मुआहदात किए गए, पाकिस्तान उस सब का हिस्सा है। माजी में अमरीकी खुद इस बात की तारीफ करते रहे हैं। अमरीकी खुद कहते रहे कि पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम बहुत महफूज हाथों में है। आपको बताएं कि वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का कहना है कि अगर मुल्क से 50% करप्शन खत्म हो जाए तो हमें IMF के पास जाने की ज़रूरत ही ना पड़े। सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना था, सनती बरादरी के तमाम मसाइल से आगाह हूँ। मुल्क इस वक्त बुरे दौर से गुजर रहा है। IMF का प्रेशर है लेकिन एक रोशनी नजर आना शुरू हो गई है। सारे इंडिकेटर्स मजबूत आ रहे हैं। हम आहिस्ता आहिस्ता मायूसी के दौर से निकल चुके हैं, लेकिन अब भी बहुत सी रुकावटें अबूर करनी हैं। कुछ ऐसे फैसले करने हैं जो हम अपनी मजबूरियों की वजह से नहीं ले पाते। मुआशी मजबूरियां बाज़-औक़ात तकलीफ होती हैं। उनका कहना था, कोई सोच भी नहीं सकता था कि स्टॉक मार्केट मिसाली है। हमारे दूसरे इंडिकेटर्स भी मुस्बत आ रहे हैं। महंगाई सिंगल डिजिट पर आ चुकी। इस वक्त पाकिस्तान को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है, लेकिन वक्त के साथ साथ मसाइल हल होते जाते हैं। विफाकी वजीर का कहना था, नॉन कस्टम गाड़ियों की बहुत बड़ी स्मगलिंग है। हलाल और हराम की तमीज़ खत्म हो गई है। परवेज इलाही ने बताया, एक ब्यूरोक्रेट ने बच्चियों की शादी में 4 अरब रुपए सलामी कमाई। एक कस्टम कलेक्टर करोड़ रुपए की करप्शन करता है। पिछले दौर में मुल्क में बहुत बड़ी करप्शन हुई थी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने कहा कि पहले कुछ गलत हो गया तो अब उसे दुरुस्त किया जाएगा। 18वीं स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए स्पीकर अयाज सादिक ने कहा कि सबसे मुश्किल काम स्पीकर्स का होता है। अगर हुकूमत को वक्त ज्यादा मिले तो अपोजिशन नाराज, अगर अपोजिशन को वक्त ज्यादा दे दिया जाए तो हुकूमत नाराज हो जाती है। अगली नशिस्तों को ज्यादा वक्त मिले तो बैक बेंचर्स नाराज हो जाते हैं। अयाज सादिक ने कहा कि प्रोडक्शन ऑर्डर्स का मसला भी बहुत अहम होता है। अलबत्ता एक बात तय है कि अगर पहले कुछ गलत हो गया है तो अब उसे दुरुस्त किया जाएगा। सरदार अयाज सादिक ने कहा कि मेरी आंखें, कान और सुनने की सकत और किरदार चीफ व्हिप्स और वज़रा से अहम किरदार चीफ व्हिप्स का होता है, क्योंकि उनको मालूम होता है कि किसको वक्त मिला, कौन नहीं बोल सकता। चीफ व्हिप से रोजाना की मुलाकात होती है। स्पीकर कौमी असम्बली ने कौमी असम्बली, सेनेट, तमाम सूबाई असम्बलियों के सेक्रेटरीज पर एक एसोसिएशन बनाने की तजवीज़ दी। स्पीकर कौमी असम्बली चीफ व्हिप्स एसोसिएशन बनाने की भी तजवीज़ दे रहे हैं। चीफ व्हिप्स में सबसे नुमाया किरदार सैयद खुर्शीद शाह का रहा, जो रोल मॉडल हैं। उन्होंने कहा कि सैयद खुर्शीद शाह ने चीफ व्हिप के तौर पर पूरे ऐवान को जोड़े रखा। पब्लिक अकाउंट कमेटी इंतहाई अहमियत की हामिल है, इसको लाजमी फाल होना चाहिए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो सिफारिशात आती हैं उन पर अमल दरामद करवाकर अरबों रुपए रिकवर किए गए हैं। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा है कि मिसाक जमहूरियत ने मुल्क की सियासत में अहम किरदार अदा किया और जमहूरियत का तसलसल ही मुल्क की तरक्की का ज़ामिन है। इस्लामाबाद में 2018वीं स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि 1978 का आइन मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुआ। आइन में तरमीम होती रही। 17वीं तरमीम बहुत अहमियत की हामिल थी, लेकिन 18वीं तरमीम में इख्तियारात सूबों को मुंतकिल किए गए। सूबों को इख्तियारात की मुंतकली में मरकज़ ने बड़ेपन का मुजाहिरा किया। 18वीं तरमीम के वक्त ये एहतियात की गई, खास तौर पर जो फौजदारी कानून में फेडरेशन को रखा गया ताकि पूरे मुल्क में एक जैसे कानून हों। उनका कहना था कि इसी तरह आर्टिकल 144 में ये इख्तियार दिया गया कि सूबा एक करारदाद के जरिए मरकज़ को इजाज़त दे सकता है कि वो किसी मौजू पर कानून साजी कर ले, लेकिन ये सूबे का इख्तियार होगा कि वो बाद में इस कानून में तरमीम करे या इसे ख़त्म करे। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि मार्शल लॉ दौर में मुल्क का बहुत नुकसान हुआ। आइन सबसे मुक़द्दस और मोतबर है। अवाम पाकिस्तान पार्टी की सरबराह शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि हमें निज़ाम को बदलना होगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारे सूबे इसी सोच पर ऑपरेट करते हैं जो चीफ मिनिस्टर्स के मुंह से निकलता है। चीफ मिनिस्टर के मुंह से निकला
ڈائریکٹو بن جاتا ہے اور کام شروع ہو جاتا ہے۔ عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ نے مزید کہا کہ ڈیموکریسی کے بغیر آپ ملک نہیں چلا سکتے۔ پاکستان میں جو گروتھ ہوئی وہ ڈیموکریٹک دور میں ہوئی۔ ایوب خان کے زمانے میں گروتھ آئی، اگر وہ دور ڈیموکریٹک دور ہوتا تو اس سے بھی بہتر گروتھ ہوتی۔ پاکستان نے اس وقت پرائیویٹائزیشن کی جب اس ملک میں کی جانی چاہیے تھی، ہم نے بینک بیچے، سیمنٹ بیچی، فرٹیلائزر بیچا۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ آپ کے پاس تعلیم ہونی چاہیے، ڈگری نہیں، آپ کے پاس دنیا کا تجربہ بھی ہونا چاہیے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف نے عمان کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے عمان کے سرکاری اور عسکری حکام سے ملاقاتیں کی۔ ISPR کے مطابق سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے سلطنت عمان کی شاہی دفتر کے وزیر، کمانڈر رائل نیوی آف عمان اور کمانڈر نیشنل ڈیفنس کالج سے الگ الگ ملاقاتیں کی۔ ملاقاتوں کے دوران بحر ہند کی سیکیورٹی صورتحال اور مشترکہ دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ISPR کی جانب سے بتایا گیا کہ نیول چیف نے بحری قزاقی اور اسمگلنگ کی روک تھام میں پاک بحریہ کے کردار پر روشنی ڈالی۔ عمان کے سول و عسکری حکام نے علاقائی بحری امن و استحکام کے قیام میں پاک بحریہ کے کردار کو سراہا۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے کہا کہ پاکستان بحریہ دیگر ممالک کے ساتھ مل کر میری ٹائم سیکیورٹی کے فروغ کی مضبوط حامی ہے۔ بعد ازاں نیول چیف نے سید بن سلطان نیول بیس، رائل عمان بحریہ کے بحری جہاز، میری ٹائم سیکیورٹی سینٹر، نیشنل ڈیفنس کالج، ملٹری ٹیکنیکل کالج اور سلطان قابوس نیول اکیڈمی سمیت اہم بحری تنصیبات کا دورہ بھی کیا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کے دورہ عمان سے دونوں برادر ممالک کے درمیان تعلقات کو مزید تقویت ملے گی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلعت چودھری کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں انٹرنیٹ سے متعلق شکایات دور کی جائیں گی۔ طلعت چودھری کا کہنا ہے کہ ملک میں سوشل میڈیا کو صحیح طریقے سے ریگولیٹ نہیں کیا گیا۔ پاکستان میں سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ مختلف ممالک میں کئی سوشل میڈیا ایپس پر پابندی ہے۔ حکومت کے بڑے فیصلوں میں تمام اتحادی جماعتیں آن بورڈ ہوتی ہیں۔ نون لیگی رہنما کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا سے متعلق نئے قوانین کی ضرورت ہے۔ یہ اظہار رائے پر پابندی نہیں، ہم اظہار رائے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ چیئرمین PCB محسن نقوی نے کہا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ پاکستان کی عزت ہے، اس پر کوئی حرف نہیں آنے دیں گے۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی زیر صدارت گورننگ باڈی کا اجلاس ہوا، اسلام آباد میں ہوا، جس میں شرکاء کو چیمپئنز ٹرافی سے آگاہ کیا گیا۔ گورننگ باڈی کے گزشتہ اجلاس کے فیصلوں کی توثیق بھی کی گئی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی نے گورننگ باڈی کو چیمپئنز ٹرافی سے متعلق اعتماد میں لیا۔ اس موقع پر ارکان نے ICC ٹورنامنٹ پر چیئرمین کے اصولی موقف کو سراہا۔ محسن نقوی نے اجلاس کے شرکاء سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پہلے دن سے ہی پاکستان اور کرکٹ کی جیت کی بات کر رہا ہوں۔ بورڈ چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ کے انعقاد کے لیے ہر لحاظ سے تیار ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہر طرح کی تیاریاں مکمل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ سے قبل اسٹیڈیمز کی تعمیر نو کا کام مکمل ہو جائے گا۔ پوری ٹیم دن رات اسٹیڈیمز کی تعمیر نو پر محنت سے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے اپنے موقف کو دہرایا کہ چیمپئنز ٹرافی پاکستان کی عزت ہے اور اس پر کوئی حرف نہیں آنے دیں گے۔ پاکستان کے اصولی موقف کو ہر کسی نے سراہا ہے۔ تمام ٹیموں کو دل کی اتھہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہیں گے۔ ہمارے شائقین کرکٹ ٹیموں کو اپنے گراؤنڈز پر کھیلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے انڈونیشیا کے صدر سے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے قاہرہ میں G8 سربراہی اجلاس کے موقع پر انڈونیشیا کے صدر پرابوو سوبیانتو سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پرابوو سوبیانتو کو صدر کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ دوران ملاقات دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا، جس میں دو طرفہ تعلقات بشمول سیاسی، تجارتی، اقتصادی امور کے علاوہ کثیر الجہتی فورمز پر تعاون شامل ہیں۔ اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے دو طرفہ تعلقات کو برقرار رکھنے کے لیے قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف
شریف نے کہا کہ انڈونیشیا پاکستان کا قابل بھروسہ تجارتی شراکت دار ہے۔ انہوں نے خاص طور پر پام آئل فراہم کرنے والے ملک کے طور پر انڈونیشیا کے کردار کو سراہا۔ وزیر اعظم نے پاکستان کے آسیان میں سینکڑوں اور سیکٹورل پارٹنر کا درجہ حاصل کرنے اور آسیان کے علاقائی فورم کی رکنیت کے لیے انڈونیشیا کی حمایت کو سراہا۔ شہباز شریف نے امید ظاہر کی کہ پاکستان انڈونیشیا کے تعاون اور حمایت سے آسیان کا مکمل ڈائیلاگ پارٹنر بنے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر پراویو سوبیانتو کو دورہ پاکستان کی دعوت دی، جو انہوں نے قبول کر لی۔ یہاں آپ کو اہم خبر دیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر بڑا فیصلہ سناتے ہوئے ان کو بذریعہ ویڈیو لنک پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن کل عدم قرار دے دیا ہے۔ عدالت نے محکمہ داخلہ کے ویڈیو لنک پر عدالت پیشی کے نوٹیفیکیشن کو غیر قانونی قرار دیا۔ جسٹس طارق سلیم شیخ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے تفصیلی تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ قانون کے مطابق اس معاملے کو کابینہ کے سامنے پیش کیا جاتا۔ دہشت گردی قوانین کے تحت انفرادی طور پر اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جا سکتا۔ فیصلے کے مطابق ہوم ڈپارٹمنٹ نے کابینہ کی منظوری کے بعد ویڈیو لنک پر پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ ATA کے تحت جرائم انتہائی خطرناک ہوتے ہیں۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ آئین ملزمان کے بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے۔ جسمانی ریمانڈ میں ملزمان کو ویڈیو لنک پر پیش کرنے سے بنیادی حقوق متاثر ہو سکتے ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ATA کی قانون میں کئی ترامیم ہو چکی ہیں۔ جسمانی ریمانڈ کے سیکشن 21E میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ عدالت نے کہا کہ ٹرائل کے دوران عدالت میں ملزم کو ویڈیو لنک پر پیش کیا جا سکتا ہے، جسمانی ریمانڈ پر ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت نے بانی PTI کو ATC عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی کل عدم قرار دے دیا ہے۔ کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ یونان کشتی حادثے میں جاں بحق پاکستانیوں کی مجموعی تعداد 40 تک پہنچ گئی۔ یونانی کوسٹ گارڈ نے ریسکیو آپریشن ختم کر کے لاپتہ افراد کو مردہ قرار دے دیا ہے۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔ یورپ جانے کے سنہرے خواب سمندر کی بے رحم لہروں کی نظر ہو گئے۔ یونانی کوسٹ گارڈ نے کشتی حادثے میں درجنوں لاپتہ افراد کو مردہ قرار دے دیا۔ گارڈ نے تارکین وطن کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن ختم کر دیا۔ بہتر مستقبل کی تلاش کے لیے نکلنے والا سفر آخری بن گیا۔ یونان کشتی حادثے میں جاں بحق پاکستانیوں کی مجموعی تعداد 40 تک جا پہنچی۔ یونانی جزیرہ کریٹ کے جنوب میں 3 کشتیاں الٹنے کے واقعے میں 47 پاکستانیوں کو بچا لیا گیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق کشتی میں 83 افراد سوار تھے، جن میں 76 پاکستانی، 3 بنگلہ دیشی، 2 مصری اور 2 سوڈانی ڈرائیور تھے۔ کشتی کے 39 افراد کو ریسکیو کیا گیا، جن میں 36 پاکستانی تھے۔ یونان کے قریب 13 اور 14 دسمبر کی درمیانی شب کشتی الٹنے کے واقعے میں ہلاک و لاپتہ ہونے والے بیشتر تارکین وطن کا تعلق پاکستان سے تھا۔ وفاقی حکومت نے کے الیکٹرک کے ملٹائی ایئر بیس ٹیرف تجویز کی سخت مخالفت کرتے ہوئے فی یونٹ ٹیرف کو کم کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ وفاقی حکومت نے ملٹائی ایئر ٹیرف تجویز کو کراچی کے بجلی صارفین پر غیر ضروری بے بنیاد بوجھ قرار دیتے ہوئے کہا کہ لاگت کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ حکومت نے نیپرا کو سفارش کی ہے کہ الیکٹرک کے مجوزہ ملٹائی ایئر بیس ٹیرف کو 44.69 روپے فی یونٹ سے کم کر کے 34.87 روپے فی یونٹ کیا جائے، جس کے لیے متعدد ہدف لاگت ایڈجسٹمنٹس کی تجویز دی گئی ہے۔ پاور ڈویژن نے نیپرا کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ الیکٹرک نے اپنے اخراجات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا، غیر حقیقی سرمایہ کاری کا تخمینہ لگایا گیا اور پرانے مالیاتی مفروضوں پر اپنی حساب کتاب کی بنیاد رکھی ہے۔ دستاویزات کے مطابق کی درخواست کو اس کی آپریشنل صلاحیت کو متاثر کیے بغیر کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ کاروباری دنیا سے آپ کو بتائیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کی لہر جاری ہے، جس کے باعث آج بھی کاروبار کا منفی آغاز ہوا۔ کاروباری ہفتے کے آغاز آج آخری روز کاروبار کے آغاز پر ہی 100 انڈیکس میں 2500 پوائنٹ سے زائد کی کمی ریکارڈ کی گئی، جس کے بعد انڈیکس 1,08,400 پر آ گیا۔ گزشتہ روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس 3,790 پوائنٹس گر کر 1,11,070 پوائنٹس پر بند ہوا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ میں کریکشن آ رہی ہے اور جلدی ریکوری بھی ہو جائے گی۔
آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب کا کہنا ہے کہ لگتا ہے حکومت کو مذاکرات میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کے پاس نہیں جانا، کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو کرے، نہیں کرنے تو نہ کرے، ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں۔ مذاکراتی کمیٹی بانی پی ٹی آئی نے تشکیل دی ہوئی ہے۔ قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے القادر ٹرسٹ کیس میں کال دیر عدالت میں سماعت جاری رہی۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ عدالت کا وقت 3 یا 4 بجے تک ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیوں اتنی دیر تک سماعت جاری رہی؟ تحریک انصاف کے رہنما نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی کے کارکنان کو گنجائش سے زیادہ جیلوں میں رکھا ہوا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے یونان کشتی پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے لیے دائر درخواست پر وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے 22 جنوری تک جواب طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ نے یونان کشتی حادثے پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ یونان میں کشتی ڈوبنے سے پاکستانی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پہلے بھی اس طرح کی کشتیاں ڈوبنے سے پاکستانی جاں بحق ہوئے۔ حکومت انسانی اسمگلروں کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی۔ انسانی اسمگلروں کے خلاف کارروائی نہ کرنا قانون کی خلاف ورزی ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ حکومتی اس واقعے کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا حکم دیا جائے اور عدالت انسانی اسمگلروں کے خلاف کارروائی کا حکم دے۔ یہاں آپ کو اہم خبر دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب بھر میں 1 ہفتے میں تجاوزات ختم کرنے کا ہدف دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں قبضہ مافیا کو کھلا پھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی شہر میں ٹوٹی سڑکیں نظر نہ آئیں، پیچ ورک سے گڑھے پر پل کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں صفائی، ہیلتھ، ایجوکیشن، پرائس کنٹرول اور آؤٹ سورس اسکولوں کی مانیٹرنگ کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں میرج ایکٹ کی پابندی، تجاوزات، صفائی اور بیوٹیفیکیشن پر رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے ڈپٹی کمشنرز کو کرپشن کے خلاف کریک ڈاؤن سسٹم ڈیزائن کرنے کا ٹارگٹ اور ہر شہر میں سرکاری اراضی پر اربن فارسٹ بنانے کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں نو ٹو پلاسٹک مہم کی کامیابی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں پالتو کتوں کو کالر پہنانے، ویکسینیشن اور رجسٹریشن کا نظام نافذ کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ سڑکوں پر بائک لین مقرر کرنے، چینی ماڈل کے تحت جنگلہ اور چھوٹی دیوار سے الگ کرنے، بائک سوار کے لیے ہیلمٹ، بیک لائٹ اور انڈیکیٹرز وغیرہ کی پابندی ضروری بنانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں اسکولوں کے سامنے زیبرا کراسنگ بنانے، اسکول وینز کے فٹنس سرٹیفکیٹ پر 0 ٹالرنس، خیمہ بستیاں متبادل مقامات پر منتقل کرنے اور سنگل لائن ریڑھی بازار کی پابندی کا حکم بھی دے دیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ مصر کے ساتھ مل کر ترقی اور خوشحالی کو فروغ دینے کے لیے کام کریں گے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا G8 وزراء کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اجلاس سے تمام رکن ممالک مستحکم ہوں گے، مشترکہ طور پر مستفید ہوں گے۔ غزہ میں قیمتی جانوں کا ضیاع انتہائی تشویشناک ہے۔ لیبنان اور شام میں بڑھتی ہوئی کشیدگی قابل تشویش ہے۔ اسحاق ڈار نے ایرانی ہم منصب سے بھی ملاقات کے دوران پاکستان اور ایران کے درمیان تجارتی اقتصادی تعاون بڑھانے پر اتفاق اور دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ شہر قائد میں پولیس نے مقابلے کے دوران ملزم کو اسلحے سمیت گرفتار کر لیا۔ سعید آباد میں صبح سویرے ڈاکوؤں کا دودھ کی دکان پر دھاوا۔ منگو پیر ناردرن بائی پاس کے قریب ٹریفک حادثے میں 2 افراد جاں بحق جبکہ ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تھانہ جمشید کوارٹر پولیس کا نیو ایم اے جناح روڈ کے قریب ڈاکوں سے دو بدو مقابلہ۔
दो तरफा फायरिंग के नतीजे में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, मुलजिम के साथी फायरिंग करते हुए फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम वकार के कब्जे से असलहा, छीनी हुई मोटरसाइकिल और नकदी रकम बरामद हुई। बल्दिया टाउन के इलाके सईदाबाद में सुबह सवेरे डाकुओं की दूध की दुकान पर डकैती की वारदात की सीसीटीवी फुटेज एनटीए न्यूज ने हासिल कर ली। फुटेज में मुलजिमान को असलहे के जोर पर वारदात करते देखा जा सकता है। पुलिस ने फुटेज की मदद से मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है। मंगो पीर नॉर्दर्न बाईपास कटी पहाड़ी पाकिस्तान होटल के करीब ट्रक और कार में तसादुम से 2 अफराद जान बहक जबकि एक शख्स जख्मी हो गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जान बहक होने वाले अफराद की शनाख्त ताहाल न हो सकी। जख्मी की शनाख्त 20 साला अब्बास के नाम से की गई। जान बहक और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मौसम के हवाले से आपको बताएं, मुल्क में सर्दी अपने जोबन पर। बारिश और बर्फबारी से शहरी ठिठर गए, झीलें और आबशार जम गए, जबकि सड़कें भी धुंध के बायस बंद हैं। बलूचिस्तान के इलाके किला, सैफुल्ला, मुस्लिम बाग और कान बेहतरजई में शदीद सर्दी, पारा -7 रिकॉर्ड किया गया। शहरी घरों में महसूस हो गए। कराची में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा, दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गजर की मशहूर खलती झील जम गई। 150 फुट गहरी झील को बच्चों ने फुटबॉल ग्राउंड बना दिया। पेशावर में धुंध के बायस मोटरवे M1 पेशावर से गाजी बरोथा इंटरचेंज तक बंद है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस ने बताया कि मोटरवे M1 चारसदा और रशकई इंटरचेंज के मकाम पर धुंध के बायस शहरियों के हिफाजती इक़दाम के पेश नज़र बंद कर दिया गया है। पाकिस्तान में भी क्रिसमस की तैयारियां उरूज पर हैं। मसीही बरादरी ने बाजारों का रुख कर लिया है। घर और बाजारों को रंग बिरंगी लाइटों से सजा दिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। क्रिसमस ट्री की सजावट हो या बच्चों के लिए तोहफे, जैसे जैसे क्रिसमस का दिन करीब आ रहा है, पाकिस्तान में भी मसीही बरादरी का जोशो खरोश बढ़ता जा रहा है। सजावटी अशिया, सेंटा क्लॉज कॉस्ट्यूम और क्रिसमस ट्री की मांग में इजाफा हो गया है। क्रिसमस में गिरजा घरों की सजावट भी काबिले दीद है। घर, बाजारों और गिरजा घरों को टिमटिमाती लाइटों से सजा दिया गया है। मजहबी तकरीबात का सिलसिला भी शुरू हो गया। अपने मजहबी त्योहार पर मसीही बरादरी पाकिस्तान की सलामती के लिए भी दुआगो है। उनका कहना है, पाकिस्तान है तो हम सब हैं, चाहते हैं कि मुल्क तरक्की करे और लोगों के मसाइल हल हो जाएं। मसीही बरादरी का कहना है कि यसू मसीह की पैदाइश का दिन सबके लिए खुशियां लेकर आता है। क्रिसमस का त्योहार खुशियां बांटने का नाम है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।